पंजाब और निचले इलाके में शबीने होते हैं, लोग चहलम पर शबीना करवाते हैं, 2-2 3-3 हाफिज बैठते हैं, रात शाम को शुरू करते हैं, फजर तक एक कुरान खत्म करते हैं और 2-2 3-3 हाफिज बैठते हैं। ये होते हैं मदरसों में लफ्जों के पढ़े हुए, और दूसरा नजरों का पढ़ा हुआ है, नाम उसका अली है, घोड़े पे चढ़ता है, एक रकाब में कदम रखता है तो अलहम्द कहता है, दूसरी रकाब में कदम रखता है तो वो नाश तक कुरान पढ़ता है, दुनिया से अली के नाम से पूछा अली कहाँ से पढ़े हैं आप, तो पता चला कि मैं ना तो मदरसे में गया ना मकतब में गया, मैं तो मजलिस मुस्तफा में बैठता रहा। ये है निगाह मुस्तफा का जमाल। इसलिए हजरात मोहतरम चंद गुजारिशात आपकी समातों की नजर करूंगा। यहाँ कुरान सुनाया गया जी, आज ही खत्म हुआ है, 2 दिन पहले खत्म हुआ है। कितने खुश नसीब हैं ये हुफाज़े किराम कि जिनके सीने को अल्लाह ने कुरान के लिए पसंद फरमाया है। और एक मरतबा मोहब्बत के साथ दुरूद पाक भी पढ़िए ताकि इसकी फजीलत पर भी मैं चंद गुजारिशात सुना के फिर मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ। मेरे मुअज़्ज़ज़ और मेरे मोहतरम सामीन, अल्लाह फरमाता है किरामन कातिबीन यालमून मा तफ़अलून, तुम जो करते हो किरामन कातिबीन जानते हैं। तन्हाइयाँ भी लिखते हैं, मजलिसें भी लिखते हैं, तुम्हारा सोना भी लिखते हैं, तुम्हारा जागना भी लिखते हैं। और कमाल की बात यह है कि अगर आप नेकी करो तो दायां वाला लिखता है, बुराई करो तो बाएं वाला लिखता है। 2 में से एक हाल हो सकता है, अगर आप बिस्मिल्लाह पढ़कर दरूद पढ़कर नबी पाक की सुन्नत के तहत दाएं पहलू पर सो जाते हैं तो खुदा की कसम पूरी रात फरिश्ता मुतय्यर रहता है, वो सांसें गिन रहा होता है और नेकी वाला एक एक सांस पर आपकी नेकी लिख रहा होता है। सिर्फ सुन्नत का इतना फायदा है कि बंदा सोया होता है मगर उसकी तमाम तर सांसें गिनी जा रही होती हैं और उसकी नेकियां लिखी जा रही होती हैं, मगर ये लिख रहा होता है, ये वेला बैठा होता है, ये लिख रहा होता है। साहब तो जो है ना, ये लिख रहा होता है, ये वेला बैठा होता है। और फिर जब कोई किसी की गीबत शुरू करता है, चुगली शुरू करता है, झूठ शुरू करता है, माल में मिलावट शुरू कर देता है, फिर क्या होता है कि ये वेला हो जाता है, ये लिखना शुरू हो जाता है, फिर ये आपका झूठ लिखता है, ये हमारी गीबत लिखता है, ये हमारी खताएं लिख रहा होता है। फिर जब हम नेकी कर रहे होते फिर ये वेला होता है, ये लिख रहा होता है। मैं सदके जाऊं मुस्तफा करीम तेरे दरे अक़दस पर कि वो काम कर दिया है कि मेरे आका फरमाते एक काम है तुम करोगे, ये भी लिख रहा होगा, ये भी लिख रहा होगा, कलम ये भी चला रहा होगा, कलम ये भी चला रहा होगा। अर्ज़ की या रसूल अल्लाह का जी वो कौन सा काम है? जवाब आया तुम मुझ पे दरूद पढ़ोगे, 10 नेकियां लिखी जाएंगी, 10 गुनाह मिटाए जाएंगे, 10 दर्जे बुलंद कर दिए जाएंगे। सरकार पे दरूद पढ़ोगे तो 10 गुनाह माफ होंगे, 10 नेकियां लिखी जाएंगी, वो ये लिखेगा, 10 गुनाह मिटेंगे, वो ये मिटाएगा। मगर मजे की बात ये है कि सरकार ने यहाँ बात रोकी नहीं, आपने फरमाया 10 दर्जे भी बुलंद होंगे। अब सुनो, ये दोनों फरिश्ते कारिंदे हैं, इनका काम है ड्यूटी करना, फैसला करने का इख्तियार इनको नहीं हासिल है ना। तवज्जो, मैं जो बात करूंगा जिम्मेदारी से करूंगा, मिंबरे रसूल पे बैठ के करूंगा। और आज मैं जिस तरह बोलना चाहता हूँ इस तरह अगर आपका ज़ौक़ रहा तो मैं आपके दामन में इंशाअल्लाह कुछ ना कुछ बातें डाल के जाऊंगा। तवज्जो है ना, इनका काम है ड्यूटी करना, फैसले करना नहीं, सिर्फ गिन गिन के लिखते रहना, घटाना बढ़ाना इनका काम नहीं है। लेकिन सरकार ने फरमाया 10 दर्जे बुलंद होते। अब दर्जे बुलंद करना ये लिखने में नहीं आता, ये फैसले में आता है। तो मेरे आका ने फरमाया जो मुझ पे एक मर्तबा दरूद पढ़ता है 10 उसकी नेकियां लिखी जाती हैं, 10 उसके गुनाह माफ होते हैं, 10 उसके दर्जे बुलंद होते हैं। जब नेकियां लिखी जा रही होती हैं ये फरिश्ता लिख रहा होता है, जब मिटाया जा रहा होता है ये फरिश्ता लिख रहा होता है। खुदा की कसम अब मुझे बताओ ना, फैसला करना किसका काम है? जो दर्जे 10 बुलंद हो रहे होते वो रब्बे कायनात बुलंद कर रहा होता है, वो रब्बे कायनात बुलंद कर रहा होता है। तो इसका माना ये हुआ कि जब नबी पे दरूद पड़ा फरिश्ते भी मसरूफ हो गए और रब भी नजरे करम फरमा रहा होता है।
رب بھی نظر کرم فرما رہا ہوتا ہے، کیونکہ درجے بلند کرنا اللہ کا کام ہے۔ تو پھر میرے آقا نے فرما دیا جب تم مجھ پہ درود پڑھو گے تمہارے کرام کاتبین بھی مصروف ہو جائیں گے اور رب بھی نظر کرم فرما کے 10 درجے بلند فرما دے گا۔ کتنی مزے کی بات ہے کہ ہم اس رسول کے امتی ہیں، ہم اس رسول کے امتی ہیں، اور تقدیر کے قلم کو تو چومنے کا دل کر رہا ہے، تقدیر کے قلم کو تو چومنے کا دل کر رہا ہے۔ اختر صاحب اب میں توجہ چاہوں گا، جو علمی ذوق رکھتے ہیں میں ان کو بھی ایک پیغام دے کے جانا چاہتا ہوں۔ لوگ کہتے ہیں جی وسیلہ کیا ہوتا ہے؟ رب تو ڈائریکٹ کرتا ہے۔ اس لیے میں پنجاب میں عمر کہا کرتا ہوں کہ میں جب بات کرتا ہوں نا، ہم پہاڑوں پہ رہتے ہیں اور پہاڑوں پہ پانی ٹھہرتا نہیں، اور جہاں ٹھہرتا نہیں وہاں پانی گندا نہیں ہوتا، جہاں گندا نہ ہو وہاں بدبو نہیں ہوا کرتی۔ اس لیے ہم پہاڑی کو لوگ ٹھوک کے بات کرتے ہیں، جما کے بات کرتے ہیں۔ میں عموماً کہا کرتا ہوں، اور میں یہ بھی کہا کرتا ہوں کہ آپ کو جتنا پانی ملتا ہے ہماری طرف سے آتا ہے، پانی بھی آتا ہے اور ہم فیض بھی لے کے آیا کرتے ہیں۔ اس لیے جو بات کروں گا ٹھوک بجا کے کروں گا۔ مجھے تقدیر کے قلم سے ایک نکتہ یاد آ گیا۔ رب نے فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، ہم نے قرآن نازل کیا قدر والی رات میں۔ خدا کی قسم میں آپ کو عقیدے کی باتیں دینا چاہتا ہوں، اور عقیدہ میرا اکثر بنیادی موضوع رہا کرتا ہے، اور جب بھی میں عقیدے پہ بات کرتا ہوں تو ٹھوک کے بات کیا کرتا ہوں، جمع کے بات کیا کرتا ہوں۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ۔ اب خوبصورت بات سنیے، قاری صاحب توجہ رکھنا، چونکہ آپ کا واسطہ رہتا ہے، اکثر بڑے بڑے مقررین کو آپ سنتے ہیں، بلاتے بھی ہیں۔ اس کشمیر نیرین ایک آن پڑھیں دو گلہ بھی سوئی گنا۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، اللہ فرماتا ہے میں نے قدر والی رات میں قرآن اتارا۔ تو میں نے قدر والی رات سے پوچھا اندھیرا تیرا بھی آج 29ویں رات ہے نا، لیلۃ القدر آج بھی ہے نا، ختم تو نہیں 27ویں، مطلب کوئی مقرر رات نہیں ہے، یہ تحقیق ہے، سرکار نے مقرر نہیں فرمائی ہوئی۔ انہوں نے فرمایا 5 راتیں 5 لیلۃ القدر، ان میں ڈھونڈو کوئی ایک تمہیں ملے گی۔ 27ویں کوئی علماء کی تحقیق ہے کہ جی اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، لیلۃ القدر کے 9 حروف ہیں، سورت میں 3 دفعہ آیا ہے، 9 سے ضرب دو تو 27 بنتا ہے، 9 کو 3 سے ضرب دو تو 27 بنتا ہے۔ اگر وہ کہیں تو میری تحقیق یہ ہے کہ 25ویں رات درمیانی ہے، اور میرے سرکار نے فرمایا خیر الامور اوسطها، بہترین عمل جو ہے وہ درمیان والا ہے۔ میں تو کہتا ہوں وہ 25ویں بھی ہو سکتی ہے اور پھر 29ویں بھی ہو سکتی ہے، لہذا آج بھی لیلۃ القدر ہے۔ پر میں نے لیلۃ القدر سے پوچھا وہ قدر والی رات میں تیری قدر کرتا ہوں، میں تیری عظمت کو سلام کرتا ہوں، مگر ایک بات تو بتا، اندھیرا تو کل بھی ایسا ہی تھا جیسا آج ہے، ستارے تو کل بھی ایسے ہی چمکے تھے جیسے آج چمکے، سورج تو کل بھی ایسے ہی ڈوبا تھا جیسے آج ڈوبا ہے، تاریکی کل بھی تو ایسے ہی چھائی تھی جب آج چھائی ہے، تو کیوں قدر والی تھی اور وہ کیوں قدر والی نہیں ہے؟ پچھلی رات لیلۃ القدر تو نہیں تھی نا، بے شک عزت والی تھی، برکت والی تھی، رمضان کی رات تھی، 28ویں شب تھی، مگر آپ اسے لیلۃ القدر نہیں کہہ سکتے۔ تو میں نے لیلۃ القدر سے پوچھا کہ تو پتاک راتوں میں ہوتی ہے، جفت میں نہیں ہوتی، مگر رات تو بتا تو صحیح، نہ ستارے بڑے نہ گھٹے، جہاں سورج کل ڈوبا تھا آج بھی ڈوبا، جتنی تاریکی کل تھی اتنی آج بھی ہے، جتنا اندھیرا کل تھا اتنی آج بھی ہے، جیسی ہوا کل تھی ویسی آج ہے، جیسا اندھیرا تاریکی کل تھی ویسی آج ہے، چاند جس راستے پہ کل چلا تھا آج بھی اسی راستے پہ چل رہا ہے، سورج کل جدھر ڈوبا تھا آج بھی ادھر ہی ڈوب رہا ہے، اندھیرا اتنا ہی ہے، تو قدر والی ہے وہ قدر والی نہیں، تو جو وجہ کیا ہے؟ اس نے کہا تو